फरवरी इतवार वाले दिन वो मैच होने जा रहा है जिसको पूरी दुनिया आंखें गाड़े देख रही होती है। जी हाँ, बात हो रही है पाकिस्तान इंडिया के मैच की। संडे को इंडियन टीम तारीख लिख ले, तारीख में इतनी बदतरीन शिकस्त इंडिया को नहीं हुई होगी जो संडे को पाकिस्तान ने उन्हें शिकस्त दे देनी है। ये कैसे कह सकते? मैं आपको दावे से कहता हूँ, आज रोहित शर्मा आपको कहता हूँ, मैं विराट कोहली आपको कहता हूँ, मैं मोहम्मद शामी को कहता हूँ, मैं सिराज को कहता हूँ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਪਾਕਿस्तान ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ ਤੁਸੀਂ इंडिया वापस ना जाना, ਤੁਸੀਂ दुबई तो पाकिस्तान आ जाना। लेकिन वो पाकिस्तान कैसे आएंगे? वो तो पहले मैच खेलने के लिए नहीं आए, कहते जी उनको सिक्योरिटी के बड़े थ्रेट हैं। इंडिया जाएंगे तो उन्हें जो इस वक्त इंतहा पसंद हिंदू है ना, हारने के बाद उनके घरों में नहीं घुसने देंगे। इन्होंने उनके, मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ, इन्होंने उनके पुतले जलाने हैं, अपने टीवी तोड़ने हैं। इंडिया दा प्यो पाकिस्तान को बना के ने, मैं नहीं बनाया, रशी कपूर साहब ने बनाया। तो आपने झंडा क्यों नहीं लगाया, ये बताएं। झंडा इसलिए नहीं लगाया कि वो हम इतने गे गुजरे हैं कि वो हमें बदनाम करें। जितनी भी टीमें इंटरनेशनल पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफी खेलने आ रही हैं उनका फकीहुल मिसाल इस्तकबाल हो रहा है। इंडिया चूंकि पाकिस्तान से आया नहीं तो इन्हों की टीम गई दुबई, जाहिर उत्थे मैच खेलना है। किसी ने उन्होंने टगे दे भा नहीं पूछे, हमको किसी ने इस्तकबाल नहीं किया, चुप करके चले गए अंदर। जेड़ा बंदा अगर मैं अपने घर दे बंदे दी इज्जत नहीं करा सकता ना, एक गल मेरी याद रखना, तुसी मेरी इज्जत नहीं करोगे। अस्सलाम वालेकुम, सादिया खालिद आपके सामने हाजिर है और चैंपियंस ट्रॉफी जोरों शोर से जारी है। पूरे पाकिस्तान का नौजवान इस वक्त उसकी निगाहें हैं क्रिकेट के ऊपर और फिर एक मार का तुलारा मार्का होने जा रहा है, यानी 23 फरवरी इतवार वाले दिन वो मैच होने जा रहा है जिसको पूरी दुनिया आंखें गाड़े देख रही होती है। जी हाँ, बात हो रही है पाकिस्तान इंडिया के मैच की। क्या इंडिया पाकिस्तान को अब की बार भी हरा पाएगा या फिर अब की बार पाकिस्तानी शाहीन छक्के छुड़ा देंगे? बात करते हैं बिलाल शफीक से। अस्सलाम वालेकुम बिलाल। वालेकुम सलाम सादी, कैसी हैं? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ा जोश है। खैर है? जोश इस वजह से है कि इस दफा जो इंडिया के हालात हैं, पहले तो मैं आपसे माजरत चाहूंगा कि आपने इस टॉपिक को डिसाइड किया, मुझे यहाँ मिठाई रखनी चाहिए थी। इन एडवांस में ਤੁਹਾਡੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਮਿਠਾਈ ਪਾਉਂਦਾ, ਇਹ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਦੇ ਪਾਉਂਦਾ, प्रोड्यूसर ਦੇ ਪਾਉਂਦਾ ਤੇ पूरे चैनल वाले ਦੇ ਪਾਉਂਦਾ कि संडे को इंडियन टीम तारीख लिख ले, तारीख में इतनी बदतरीन शिकस्त इंडिया को नहीं हुई होगी जो संडे को पाकिस्तान ने उन्हें शिकस्त दे देनी है। ये कैसे कह सकते? मैं आपको दावे से कहता हूं, बस साबित करके दिखाऊंगा। और मैं तमाम इंडियन खिलाड़ियों को, क्योंकि मैं ह्यूमैनिटी पे बेस करता हूं, मैं इंसानियत पे यकीन रखता हूं, तानू कहना कि अगर अपना बचत करनी है तुसी टिकटा वापस इंडिया दी ना कढाना। तुसी टिक कोई इंग्लैंड भागे, कोई बरतानिया जाए, कोई अमेरिका जाए, बल्कि पाकिस्तान आ जाना पाकिस्तान की टीम के साथ। वैसे तो तुम्हें बीसीबी नहीं, बीसीआई नहीं आने देगा ना, इंडियन बोर्ड तो वैसे नहीं आने नहीं देता। यकीन करें, मैं आज रोहित शर्मा आपको कहता हूं, मैं विराट कोहली आपको कहता हूं, मैं मोहम्मद शामी को कहता हूं, मैं सिराज को कहता हूं, मैं वो गिल साहब को कहता हूं जो बड़े आजकल ओपनर है, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ पाकिस्तान करन जा रहे हैं, तुसी इंडिया वापस ना जाना, तुसी दुबई तो पाकिस्तान आ जाना। लेकिन वो पाकिस्तान कैसे आएंगे? वो तो पहले मैच खेलने के लिए नहीं आए, कहते जी उनको सिक्योरिटी के बड़े थ्रेट हैं। इंडिया जाएंगे तो उन्हें जो इस वक्त इंतहा पसंद हिंदू है ना, हारने के बाद उनके घरों में नहीं घुसने देंगे। इन्होंने उनके, मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ, इन्होंने उनके पुतले जलाने हैं, अपने टीवी तोड़ने हैं, इन्होंने उनको गालियां देनी है। इन्होंने भूल जाना है कि ये हमारे 11 खिलाड़ी हैं, ये इंडिया की रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं। टॉलरेंस लेवल इंडियंस में तो है ही नहीं। पाकिस्तान हार जाता है इंडिया से, पाकिस्तान किसी भी मुल्क से हारता है, हम तनकीद करते हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की तारीख उठा ले, किसी खिलाड़ी का घर जलाओ, पाकिस्तान की तारीख उठा ले, किसी खिलाड़ी के वो इन्होंने वो जो पुतले नजर आतिश की हो, पाकिस्तान आप तारीख उठा लें स्पोर्ट्स की, हमने इवन के कभी किसी पे हमला तक नहीं किया। ऐसे तो गाना रखा हो, या तुम जीतो या हारो, सुनो हमें तुमसे प्यार है। हम कहते ठीक है यार, बेटर लक फॉर नेक्स्ट टाइम। लेकिन यकीन करें, मैं इस दफा आज आपको पेशीन को ही दे रहा हूं, 20 फरवरी को मैच 23 को है कि इन्होंने, वैसे तो बीसीसीआई ने इनको पाकिस्तान नहीं भेजा, इंडियन बोर्ड ने इनको पाकिस्तान नहीं भेजा, अब इनको चाहिए दुबई से पाकिस्तान की टिकट कटवाएं और पाकिस्तान ही वापस आए, क्योंकि इन्होंने इंडिया नहीं जा सकेंगे। इनके साथ जो होनी है वो आपकी सोच से ज्यादा बुरी होनी है। और जहां तक मैच की बात है, मैं आपको जो मुझे एक अपील आती है, एक बात तो ये है कि इस वक्त उनका जो सबसे अहम बॉलर था बुमराह, वो अनफिट है। वो फिट भी होता तो उसे पाकिस्तानी खिलाड़ियों ने अनफिट कर देना था। यानी कि आप कह रहे हैं कि वो फिट भी होता तो फिटे मुंह हो जाता, फिटे मुंह हो जाना था। ये दिन होते हैं। पाकिस्तानी टीम इस वक्त ठीक है, न्यूजीलैंड से हम हार गए, लेकिन हमारे 11 खिलाड़ियों को ये पता है, रिजवान 11 को ये पता है
کہ ہم نے انڈیا کو شکست نہیں دینی, ذلت امیز شکست دینی ہے. لیکن انڈیا میڈیا جو ہے وہ اور انڈیا کے جو جتنے بھی سپورٹ صحافی ہیں وہ تو لائیو بندے نے پاکستان کو خوب ٹرول کر رہے ہیں کہ پاکستان کو اب بھی ہم نے ہرا دینا, تو تسی کہہ رہے ہو کہ اسی جیت جانا ہے. دیکھیں غرور کا سر نیچا, تکبر کا سر نیچا, تکبر اللہ دی خوراک ہے. میں تمثیل نے گل کیتی ہے, جو تکبر ہوتا ہے یہ میرے رب کو جچتا ہے. جتنا تکبر انہوں نے کیا ہے, وہ یاد ہے آپ کو ان کے ماضی میں ایک ایکٹر تھے رشی کپور جو دنیا سے چلے گئے, انہوں نے کہا تھا باپ آخر باپ ہوتا ہے ایک میچ سے پہلے. اس کے بعد پاکستانیوں نے کہا تھا ہن دسو تہاڈا پیو کون ہے, تہاڈا ابا کون ہے. وہ تو دنیا تو چلے گئے لیکن پاکستانیوں نے اپنا ابا بنا گئے. انہوں نے بات کہی تھی باقاعدہ کہ ہمارے باپ بن جاؤ گے اگر تم ہمیں ہرا دو, تو پھر بڑی ٹرولنگ ہوئی تھی. وہ تو انڈیا, وہ تو اللہ دے حضور پہ پیش ہو گئے نے, لیکن انڈیا دا پیو پاکستان نو بنا گئے نے. میں نہیں بنایا, رشی کپور صاحب نے بنایا, جو یہ کرشمہ کپور, کرینہ کپور, ان کے پتہ نہیں چچا لگتے ہیں, بڑا ان کا خونی رشتہ ہے. اچھا بلال, ایک اور بات, آئی سی سی کے جو میچز ہو رہے ہیں پاکستان میں چیمپئنز ٹرافی کے, جن کو پاکستان ہوسٹ کر رہا ہے, تو قذافی اسٹیڈیم میں تمام جو مہمان ٹیمیں ہیں ان کے جھنڈے لگائے گئے ہیں, تو اس میں انڈیا کا جھنڈا نہیں ہے. انڈین میڈیا تتے توے دے بیٹھے ہوا, انہوں نے بڑی تکلیف ہو رہی. تہاڈا کی خیال ہے کیوں نہیں لگایا گیا انڈیا کا جھنڈا؟ دیکھیں میری بات سنیں, آپ میرے گھر نہ آئیں, یا میں چلیں آپ ایک خاتون ہیں, میں آپ کے گھر نہ ہوں, آپ کہیں بلال آپ آئیں, ہم آپ کو سیکیورٹی دیں گے, ہم آپ کو عزت دیں گے, آپ میرے ہمسائے میں رہتے ہیں, ہم آپ کو پیس دیں گے, آپ کو ہر چیز, آپ کو پوری سپورٹس مین شپ آپ دکھائیں, آپ ایک بڑا دل کریں, اس حقیقت کے باوجود کہ ماضی میں ہم جب وہاں جاتے ہیں یا میں آپ میری طرف آتی ہیں, میں بڑی چولے مارتا ہوں, جس طرح انڈین اسٹیڈیم میں چولے وشتی ہیں کہ پاکستان اگر کوئی میچ جیتنا شروع ہو جائے اسٹیڈیم میں آگ لگا دیتے ہیں, ہم بوتلیں پھینکنا شروع کر دیتے ہیں. انتہا پسند ہندوؤں کی جو اس وقت چوائس مودی ہے, کیونکہ لیڈرشپ ڈیسائیڈ کرتی ہے قوم کیسی ہے. وہ کہ مودی کو مار پٹی الیکشن میں, ویسے نہیں آ سکا, لیکن مور اور لیس تو جیت گیا. اب آپ نے بات کی کہ ان کا جھنڈا کیوں نہیں لگایا. میں آپ کے گھر نہ آنا چاہوں, میں آپ کو ڈیگریڈ کروں, سوری ٹو سے, اس کے بعد آپ میری تصویریں, آپ میرے جھنڈے لگائیں. اللہ کا شکر ہے پاکستان آزاد خود مختار ملک ہے. ٹھیک ہے ہمیں معاشی پرابلم آتے ہیں, ٹھیک ہے بعض اوقات ہم انٹرنیشنل ایشوز پہ بیک فٹ ہو جاتے ہیں, لیکن جہاں تک انڈیا کی بات ہے نا, وہ کپ آف ٹی یاد ہے, وہ کپ آف ٹی, وہ مچھر یاد ہے, اور مچھر یاد ہے گا جے بعد چو اوتھے جا کے ہیرو بنیا, ایتھے مچھر دی مچھاں ہی اگلے نے ورت, یعنی مچھاں دی ڈگیاں پئیاں سن. مزے کی بات 23 فروری کے بعد 27 فروری بھی آنے والا ہے. 27 فروری بھی آنے والا ہے. 23 فروری نو تسی 24 فروری نو, میں پھر یہ کہہ رہا ہوں, مجھے تو ان دو مسلمان جو ہے نا, وہ ایک محمد شامی ایک محمد سراج, یقین کریں مجھے ان پہ بڑا ترس آتا ہے. وہ تو انہوں نے اگر کہ ان سے چوکے چھکے پڑ گئے, لیکن میری تو خواہش ہونے پڑے, لیکن ان پہ پڑ گئے نا, یقین کریں جو انہوں نے ان کی بھی بیشنگ کرنی ہے نا انڈینز نے, انڈینز کے پاس معافی نہیں ہے. یہ انتہا پسندی کے اس نہج پہ ہیں کہ خدا ہی نے ہدایت دے تو دے, ورنہ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں یہ میچ ون سائیڈڈ ہوگا. انڈین ٹیم کو جس وقت ہمارے اس نے آنا نا شاہین شاہ افریدی نے, اس نے شروع میں جو ان سوئنگ اور آؤٹ سوئنگ کرنی ہے, اور سلپ میں جو روہیت شرما کا کیچ ہونا ہے, جو وراٹ کوہلی نے بولڈ ہونا ہے, میں تمہیں پہلے دس رہا ہوں, انہیں بولڈ ہونا جے, انہوں نے شروع تو کولیپس کر جانا شروع تو. بلال شفیق نے میچ فکس کیا ہوا 27 فروری کو, 24 فروری, پہلے 23 فروری کی ہار برداشت کریں گے, پھر 27 فروری کا ابھی نندن کی ہار برداشت کریں گے, کپ آف ٹی لیں گے. اور پاکستانیوں تہاڈا کیوں وگاڑیا غریباں نے, تسی کیوں انہاں دے پیچھے پے گئے ہو؟ نہیں بگاڑیا نہیں ہے گا, جیڑا محنت کرے گا ہوتے آئے گا. اس دفعہ تو آپ نے جھنڈا کیوں نہیں لگایا یہ بتائیں. جھنڈا اس لیے نہیں لگایا کہ وہ ہم اتنے گئے گزرے ہیں کہ وہ ہمیں بدنام کریں. امریکہ بھی گیا ہے, یہ نریندر مودی کہہ رہے جی پاکستان اسٹیٹ سپونسر ٹیررزم کرتا ہے. او اللہ کے بندو, امریکہ میں تم نے وہ جو سکھ جو سیپریٹسٹ ہیں, میں کہتا ہوں ایک سکھ ہے نا, گاندھی نے بھی تو آزادی کی تحریک چلائی تھی نا, گاندھی نے چلائی, وی ہیو ریسپیکٹ فار ہم. محمد علی جناح نے چلائی, وی ہیو گریٹ ریسپیکٹ فار ہم. ہم نے 2 ملک لے لیے. اب اس وقت کینیڈا میں دہشت گردی ہوتی ہے, پیچھے انڈیا. امریکہ میں دہشت گردی ہوتی ہے, پیچھے انڈیا. برطانیہ میں دہشت گردی ہوتی ہے, پیچھے انڈیا. بلوچستان میں دہشت گردی ہوتی ہے, پیچھے انڈیا. وہ جو آیا تھا, ان کا کیا نام لیتے ہیں, وہ جو جیل میں, کلبھوشن یادو, وہ اپنی سسٹر کا میں رشتہ دینے آیا تھا. میں معذرت چاہتا ہوں, میں ایسی زبان نہیں استعمال کرتا, یا ادھر وہ کسی کا میں کیا کرتا ہوں, وہ کہ میرے ادھر میں تین آدیتیاں ہیں, میں سسرے گا پاکستانیاں دا. اچھا مجھے ایک بات بتائیں کہ جتنی بھی ٹیمیں انٹرنیشنل پاکستان چیمپئنز ٹرافی کھیلنے آ رہی ہیں, ان کا فقیح المثال استقبال ہو رہا ہے, پتیاں بچھائیاں جا رہی ہیں, ایون کہ پوری عوام ان کو ایسے ویلکم کر رہی ہے. انڈیا چونکہ پاکستان تے آیا نہیں, تو انہوں دی ٹیم گئی دبئی, ظاہر اتنے میچ کھیلنا ہے, کسی نے انہوں نے ٹگے دے پا نہیں پوچھا, ان کو کسی نے استقبال نہیں کیا, چپ کر کے چلے گئے اندر. آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ انڈیا ایکسپوز ہو رہا ہے,
इंडिया विद द पैसेज ऑफ टाइम जो नरेंद्र मोदी की इस वक्त पॉलिसी है ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਵਾਇਲੇਸ਼ਨ ਕੀ ਬੇਈਮਾਨੀ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਅਗਰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰਾ ਸਕਦਾ ਨਾ ਇਹ ਗੱਲ ਮੇਰੀ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰੋਗੇ Right. ਮੰਨੋਗੇ ਨਾ ਅਗਰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮਾਪਿਓ ਦੀ ਆਪਣੇ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਦੀ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰਾ ਸਕਦਾ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਮੁਨਾਫਕ ਬੇਸ਼ਰਮ ਤੇ ਬਗੈਰਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਕਿਉਂ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਖੁਦਦਾਰੀ ਆਪਣੀ ਡਿਗਨਿਟੀ ਦਾ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਅਮਰੀਕਾ ਨੇ ਇੰਡੀਅਨਸ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਪੱਟੀ ਪਾ ਕੇ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਔਕਾਤ ਸੁਣੋ ਗ੍ਰੇਟ ਇੰਡੀਆ ਰਾਈਜ਼ਿੰਗ ਇੰਡੀਆ ਫਲਰਿਸ਼ਿੰਗ ਇੰਡੀਆ सेकुलर डेमोक्रेसी ताड़ी औकात है जे इंडियंस की मैं बात कर रहा हूं इनकी आंखों में पट्टी पहनाई हैंडकफ किए ठीक है और इनको 40 घंटे इंडिया और अगर आप नॉर्मली फ्लाइट 18 घंटे में पहुंच जाती है वे देखो और मिलिट्री जहाजों में इनको 40 घंटे घुमाया गया बल्कि एक इंडियंस ने ये मैं नहीं कह रहा आप देखें इस वक्त जाकर अब तो खैर ये बात दबाई गई है उनके मीडिया में इनमें जुरत इतनी नहीं है राहुल गांधी उस पर बोला लेकिन मोदी के अंदर इतनी जुरत नहीं थी कि ट्रंप को कहता कि मेरी आवाम को तूने इतना जलील किया इतना बेतौकीर किया कि उसने कहा मैं वॉशरूम गया एक इंडियन ने कहा मुझे हम जब वॉशरूम जहाज में गए हमें हाथ पकड़ के लेकर गए और वॉशरूम करते हुए मेरे हाथ नहीं खोले ये तो इनकी औकातें हैं तो आप क्या समझती दुबई इनको इज्जत देता दुबई की हुकूमत इनको इज्जत देती दुबई में जो दुनिया की कम्युनिटी वो हब है वहां मल्टी नेशनल मल्टी एथनिक मल्टी लिंग्विस्टिक लोग रहते हैं वो इनको इज्जत क्या देते हैं जिस कौम को अपनी इज्जत खुद करना नहीं आती या जिस कौम के लीडर को अपनी इज्जत खुद करवाना नहीं आती कि मेरी कौम की इज्जत है मोदी में इतनी जुरत हुई कि उसने ट्रंप से सवाल किया कि मेरी कौम ने तू जलील किया उन्होंने तुसी वॉशरूम भेजा उन्होंने हथ बंद करके इन्हां दी ते औकात हैगी जे और फिर इनके बहुत सारे जो आपको पता है डिप्लोमेट्स उनको मुल्क बदर किया गया अमेरिका से बरतानिया से दहशतगर्दी करते हैं हाँ अच्छा मुझे आखिर में आप ये बताएं बिलाल कि पाकिस्तानी कौम जो है वो हार की सूरत में भी अपनी टीम को प्यार करती है लेकिन अगर इंडियन टीम पाकिस्तान से हार जाए जैसे कि आपने तस्करा किया तो उनका हुक्का पानी बंद कर देते हैं तो अब की बार आप इंडियन टीम को दावत दे रहे हैं कि पाकिस्तान आप इनके लिए चाय तैयार रखेंगे यकीन करें मैं चाय भी तैयार करूंगा और मैं मियाँ साहब के आगे मियाँ शहबाज साहब के आगे मोहसिन नकवी साहब के आगे पाकिस्तान हर हुब्बे वतन जो हर मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी के आगे और अपने अस्करी अदारों के आगे भी हाथ जोड़ के दरखास्त करते इनको हार जब इन्होंने हारना ना इंडियंस ने इन्होंने इत्थे उतरन देना इंसानी बुनियादों पर कोई 4 दिन हम इन्हें रख रुख लेंगे कहीं कोई कमरे शमरे दे देंगे तकिए शकिए कोई रजाइयाँ शराइयाँ दे देंगे कि चलो 4 दिन इत्थे क्योंकि अगर ये इंडिया गए ना तो अल्लाह मुझे माफ़ कर दे अल्लाह मुझे माफ़ कर दे वो अनुष्का शर्मा वो विधवा ना हो जाए मैं अल्लाह मुझे माफ कर मैं कहना ये अनुष्का शर्मा को ये ना खबर मिले उसके मियाँ की लत तोड़ दी वट्टा मारिया ठीक है जी ओदी कमर तोड़ दी थी ओदे तो कोई इल्जाम लाता कि पाकिस्तान का एजेंट है अल्लाह ना करे इनका ये टॉलरेंस लेवल है सही बहुत शुक्रिया बिलाल नाजरीन 23 फरवरी को इतवार को आलमी जंग छिड़ने जा रही है पाकिस्तान और इंडिया के माबैन और बिलाल शफीक साहब कहते हैं कि इंडिया को इस बार मुंह की खानी पड़ेगी बिल्कुल उसी तरह जैसे मोदी को मुंह की खानी पड़ी है अमेरिका से बरतानिया से कनाडा से और बाकी तमाम ममालिक से इंडिया पाकिस्तान के मैच में कौन जीतेगा आप बताना ना भूलिएगा कमेंट बॉक्स में राय का इजहार करें और अगर बिलाल की किसी बात में कुछ ऐड ऑन करना चाहते हैं या कमेंट का इजहार करना चाहते हैं बताना ना भूलिएगा मिलते हैं अगले प्रोग्राम में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।